रजब भट्ट के साथ आपका जो ताल्लुक है, यकीनन आप पॉलिटिशियन भी हैं और एक टिक टॉकर के साथ इतनी मोहब्बत कि आप 8 से 10 घंटे उनके साथ रहे। मेरा छोटा भाई है जी, वो छोटे भैया से भी बढ़ के है मेरा। फिर क्या किया आपने कि एक स्पेशल इतवार के दिन ही जो है रजब को बड़े प्रोटोकॉल में रखा गया? और क्या प्रोटोकॉल में रखा गया? वो जेल के पीछे दे दिया था, ये प्रोटोकॉल था। खाने के बाद अगर बात की जाए उस हाल की टाइमिंग की, तो मालिक कह रहे हैं जब तक आप फंक्शन, आपकी रस्मात मुकम्मल नहीं होती, हाल आपका है। बीइंग अ पाकिस्तानी, आप ये समझते हैं कि आम बंदे के लिए रूल कानून और हो और एक शख्स जो पॉपुलर है उसके लिए और हो? ये नहीं एक बंदे के ऊपर आप तोहमतें लगाई जाए, उसने ये सूट पहना, उसमें ये छेद क्यों हुआ, उसने सिगरेट क्यों पिया, उसने चेन क्यों पहनी, उसने दाढ़ी क्यों नहीं बनवाई। शेर जो दिया गया ये एक शरारतन थी और दोस्तों की तरफ से ही ये मामला तमाम जो रेट के क्रिएट किए गए। वो एक ना मेहदी साहब की गज़ल है कि खुदा किसी को बुरे दिन ना दिखाए, बुरे वक्त में अपने हैं बुराए। ये जो अपने होते हैं ना, इन अपनों से ना कि थोड़ा बहुत एहतियात करनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं दस्तक टीवी, मैं हूं आपका मेज़बान मियां अब्दुल्ला। नाज़रीन, सोशल मीडिया पे रजब भट्ट की शादी जो है वो काफ़ी मुतवज्जा का मरकज़ बनी हुई है, क्योंकि उसमें यकीनन रजब भट्ट की जो फ़ैन फॉलोइंग है वो बहुत ज़्यादा है। लेकिन एक शख्स जो है वो उनके साथ हर पहलू में, हर फ्रेम में नज़र आया। मेरे साथ मौजूद हैं मलिक ज़मान साहब, जो आज़म मार्केट के सदर भी हैं। गुज़िश्ता रात जो है उनका वलीमा था, वलीमे के फ़ौरन बाद ही जो है उनको शेर गिफ्ट जो मिला था, उसके बाद वाइल्ड लाइफ की जानिब से उनको गिरफ़्तार किया गया। और गिरफ़्तार जब किया गया, थाने में आपने मुख्तलिफ तस्वीर सोशल मीडिया पे वायरल देखी कि एक ही शख्सियत उनके साथ नज़र आई। मलिक साहब कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। सर, मुझे सबसे पहले बताइएगा कि रजब भट्ट के साथ आपका जो ताल्लुक है, यकीनन आप पॉलिटिशियन भी हैं और एक टिक टॉकर के साथ इतनी मोहब्बत कि आप 8 से 10 घंटे उनके साथ रहे, ख़ास वजह क्या थी? मेरा छोटा भाई है जी, वो छोटे भैया से भी बढ़ के है मेरा, उससे वैसे मेरी बड़ी मोहब्बत है। तो ये ताल्लुक कैसे बना आपका? ये मेरे बेटे की वजह से बना, मेरा बेटा उसका फ़ैन था। अच्छा। तो कोई साल पहले उसकी मुलाकात हुई, फिर उससे बाद मेरी मुलाकात होगी, और भाइयों वाला ताल्लुक है। क्या ऐसी ख़ास बात आपको रजब भट्ट में नज़र आई कि आपने इतना अच्छा ताल्लुक उसके साथ बना लिया? वो एक ना मुखलिस इंसान है। उसमें सबसे बड़ी खूबी जो सी है, वो सबसे बड़ी खूबी ये है कि वो अपने इर्द गिर्द अपने दोस्तों का ख्याल रखता है, अपनी फैमिली का ख्याल रखता है, और सबसे बड़ी बात वो अपने माँ बाप का बाअदब बच्चा है। ठीक है। मैं जो बाअदब होगा अपने माँ बाप का, मैं उसकी वैसी बड़ी इज्जत करता हूँ। ठीक है। अच्छा, रजब भट्ट के तमाम जितने भी इवेंट थे, वो जहाँ जहाँ होना था या जो जो मामला थे, उसमें आप पेश नज़र आए। उससे मुझे बड़ा भाई माना हुआ है, तो जाहिर बात है बड़े भाई होने की नज़र थी, मुझे वहाँ पे पेश होना ही आना था। ठीक है। तो वहाँ पे जो मामला थे उसको देखा, समझा, और अपने खुश तौबीत अल्लाह ताला ने वो करवा दी है। ठीक है। अच्छा, आपने एक बात की थी एक इंटरव्यू में कि अगर वो गलत करे या सही करे मैं उसके साथ हूँ, तो आपको नहीं लगता जब इन्फ्लुएंसर बंदा बन जाता है, इतनी फ़ैन फॉलोइंग उसके साथ हो जाती है, तो बड़ी जिम्मेदारियाँ उसके सर पे आयद होती हैं? क्या शख्स उसको क्या दे रहा है या क्या उससे करवा रहा है? क्योंकि गुज़िश्ता रात जब उसको वलीमे पे गिफ्ट मिला, क्लैशन और शेर, जिसके बाद उसको गिरफ्तार भी किया गया, आपको नहीं लगता कि उसको शो ऑफ नहीं था करना चाहिए, ऑफ द रिकॉर्ड रख लेना चाहिए थी ये चीज़ें? हाँ, ये काफ़ी गलती हुई है, ये मेरे इल्म में नहीं थी, ये मुझे, क्योंकि मैं चीज़ें कुछ और मैनेज कर रहा था। अगर इल्म में होती तो मैं उसको तरीके से टैकल करता। गिरफ्तारी का कब पता चला आपको? गिरफ्तारी का जब पुलिस उसकी घर अंदर हुई थी, मुझे फ़ोन आ गया था, मैं उसी टाइम पहुंच गया था। ठीक है। फिर क्या किया आपने कि एक स्पेशल इतवार के दिन ही जो है रजब को बड़े प्रोटोकॉल में रखा गया? और प्रोटोकॉल में रखा गया? वो जेल के पीछे दे दिया था, ये प्रोटोकॉल था। सर, सोशल मीडिया पे देखा गया कि वो आपके साथ खड़ा होकर सिगरेट पी रहा है। सिगरेट पी लिया है वो, खैर वो तस्वीर के अंदर आ गया। आपकी वही बात आ जाती है, मैं बार बार एक ही बात कहता हूँ, सोशल मीडिया के अंदर जो दिखता है वो नहीं होता, ये टोटल झूठ है। लेकिन यहाँ पे सिस्टम ये है कि जो भी दिखता है वो बिकता है। लेकिन जवाब दे तो है ना वो शख्स, क्योंकि वो जवाब बड़ी दे, किसको जवाब दे? सर, अपनी जाहिर बात है पब्लिक को, फैंस को। क्या पब्लिक को क्या जवाब दे? सर, लोग जहाँ मोहब्बत करते हैं वहाँ जाहिर बात है क्रिटिसाइज भी किया जाता है। क्या जवाब दे? एक शख्स को इतना प्रोटोकॉल मिला कि इतवार के दिन ही शख्सी जमानत पर उसको रहा कर दिया गया। मेरा सवाल है कि अगर कोई आम शख्स ये काम करता है उसके साथ, मैं आपको थोड़ा सा समझाता हूँ, आप थोड़ी सी चीज़ को समझें जी। उसके ऊपर एलिगेशन क्या था? उसके एलिगेशन ऊपर था कि एक उसने इलीगल शेर का बच्चा रखा है, बिल्कुल, और दूसरा एक वेपन उसके पास है, वो क्या कहते हैं, राइफल उसके पास से निकली है। ऐसे ही है, इलीगल थी। हमने दोनों के उसके सबूत दे दिए। जब सबूत दिए तब तक FIR हो चुकी थी।
यानी उन्होंने वेट नहीं किया। ظاہری بات ہے آپ نے سوشل میڈیا میں ایک دم لانچ کر دیا, پتہ چل گیا, رجب بٹ پکڑا گیا, ایک صحافی نے ایک چیز نکال دی تو پولیس نے اپنے کسٹڈی میں لیے ہوئے بندے کو ایک دم تو نہیں خراب کرنا تھا. جب چیزیں نکلی پھر اسپیشل مجسٹریٹ کو انوالو کیا گیا, پھر گورنمنٹ انوالو ہوئی, گورنمنٹ کی اعلیٰ قیادت انوالو ہوئی. گورنمنٹ کی اعلیٰ قیادت نے دیکھا کہ معاملہ کو سمجھا اور انہوں نے بڑا اچھا مثبت کردار ادا کر کے پھر انہوں نے اس کو شخصی ضمانت پہ رہا کیا, پھر بعد میں آج بیل ہوگی. اچھا, شخصی ضمانت کی بات کی جا رہی ہے, لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ وہ کون سا شخص تھا جس نے ان کی شخصی ضمانت دی اور وہ ایکسیپٹ بھی ہوئی. اس میں بڑے بندے تھے جی, اس میں کافی چیزیں انوالو تھی. اس میں گورنمنٹ کے خود منسٹر انوالو تھے, انہوں نے یہاں پہ بیٹھ کے بڑی سمجھداری سے اور بڑی عقل مندی سے یہ چیز کا فیصلہ کیا اور بڑا خوش اسلوبی سے یہ کام کو پایا تکمیل تک پہنچایا, جس کے بعد اس کی ضمانت ہو گئی. آج ضمانت ہو گئی, ٹھیک ہو گیا. سر کیا نیکسٹ آپ نے کوئی تاکید کی؟ ظاہری بات ہے آپ نے بتایا کہ میرا چھوٹا بھائی ہے, کہ کیا کام کرنا ہے کیا نہیں کرنا, کوئی اس طرح کی بات ہوئی؟ ایک ہی چیز کی ہے, وہ یہ ہے کہ اپنے آپ کو ڈھانپ لو بس. یہاں پہ ایشو یہ ہے جو دکھتا ہے وہ بکتا ہے, لیکن دوسری بات یہ ہے کہ ہر چیز بکاؤ نہیں ہوتی. یہاں پہ کوئی تھوڑا سا اپنے آپ کو سیو بھی کرنا چاہیے. بینگا پاکستانی سمجھتے ہیں کہ ویپنز جو ہیں وہ گفٹ تحفے میں دینے چاہیے. یہ آپ کو پتہ ہو, آپ جیسے دوست دیتے ہیں. سر آپ نے بتایا میرا دوست بھائی ہے, آپ میرے دوست, آپ کیا مجھے کہیں گے؟ مجھے آپ, میں تو کہوں گا نہیں لینی چاہیے. اب مجھے کیا پتا ہو کہ آپ نے یہ چیز ڈبے میں کیا دے دیا. اب ایک دم ڈبہ دیکھیا, بندہ اپنے ولیمے میں بول رہا ہے, اپنا ولیمہ دیکھ رہا ہے, ولیمے سے فارغ ہو کے اس نے اپنے سسرال جانا ہے, تو ظاہری بات ہے سامان کہاں جائے گا. مجھے آپ ایک بات کا جواب دیں. سر یہ بھی کہا جا سکتا ہے نا کہ یار یہ میں نہیں لے سکتا, نہیں وہاں پہ ایک دم کہا گیا گاڑی میں رکھو اس کو. کہنے کو بڑا کچھ کہہ سکتا ہے, کہنے کو یہ بھی آپ کا لائسنس ہے, آپ کا یہ ہے, آپ کا وہ, آپ کا فلان ہے. کچھ چیزوں کا ٹائم بھی تو ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. ایک دم حل مچ جائے, یہ بھی اٹھا لو, یہ بھی اٹھا لو, یہ بھی اٹھا لو, اور جب چیزیں پوری کرنے جاؤ اس میں ٹائم تو لگے گا کہ نہیں لگے گا. ٹھیک ہے, تو جب ٹائم لگے گا اس کے لیے چیزوں کے لیے مینجمنٹ کرنے کے وقت ہونا چاہیے کہ نہیں. تو یہی ہوا ہے. سر میرا ایک سوال ہے, شاید کہ آپ کو برا لگے کیونکہ آپ نے کہا کہ میرا بھائی ہے. ایز اے بینگا پاکستانی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ عام بندے کے لیے رول قانون اور ہو, اور ایک شخص جو پاپولر ہے اس کے لیے اور ہو. حال کا ٹائم دیکھا گیا, ون ڈش کی گئی. کیا ون ڈش کی گئی؟ وہاں کھانے تھے, مختلف قسم کے لوازمات تھے, اور وہ کھانے کے بعد اگر بات کی جائے اس حال کی ٹائمنگ کی تو مالک کہہ رہے ہیں جب تک آپ فنکشن, آپ کی رسمات مکمل نہیں ہوتی, حال آپ کا ہے, لائٹیں آن رہیں گی. بھائی جان میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتاؤں, اصل میں نا یہاں پہ نا آپ کو نا تھوڑا سا چاہیے کوئی مرچ مسالہ. سر یہ لوگ جاننا چاہ رہے ہیں, لوگ نہیں جاننا چاہ رہے ہیں یار, ان چیزوں سے نکلو, خدا کا واسطہ ہے. اس کی اچھی بڑی خوشی تھی, اس کی شادی ہوئی ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک خوبصورت سا کپل دی ہے, وہ اپنی زندگی سنوارے, اپنی زندگی انجوائے کرے. یہ نہیں ایک بندے کے اوپر آپ تہمتیں لگائی جائیں, اس نے یہ سوٹ پہنا, اس میں یہ چھید کیوں ہوا, اس نے سگریٹ کیوں پیا, اس نے چین کیوں پہنی, اس نے داڑھی کیوں نہیں منوائی, یہ چیزیں نہیں بنتی. چلے جی, لاسٹ میں میرا سوال ہے کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کیونکہ سوشل میڈیا پہ کچھ لوگ جو اس کے فین ہیں وہ یہ بات کریں کہ شیئر جو دیا گیا یہ ایک شرارتن تھی اور دوستوں کی طرف سے ہی یہ معاملات تمام جو کریٹ کیے گئے؟ وہ ایک نا مہندی صاحب کی غزل ہے کہ خدا کسی کو برے دن نہ دکھائے, برے وقت میں اپنے ہیں برائے, اپنے ہی پڑھائے, ایک حسن کی دیوی سے مجھے پیار ہوا تھا. ٹھیک ہے, یہ جو اپنے ہوتے ہیں نا, ان اپنوں سے نا بڑا بڑا کچھ سیکھنا بنتا ہے, اور بڑا بڑا کچھ سمجھنا بنتا ہے, اور بڑا بڑی احتیاط کرنی بنتی ہے. تو میں یہی کہوں گا کہ تھوڑا بہت احتیاط کرنی چاہیے. آپ کی اس دوست سے بات چیت ہوئی جس نے یہ شیئر کیا تھا کہ ڈاکومنٹیشن تمام اس نے پرووائڈ کیا آپ کو؟ بھائی بڑا کچھ ہوا ہوا ہے. ناظرین ہمارے ساتھ ملک زمان صاحب موجود تھے, بڑی اچھی کنورسیشن ہوئی, اور انہوں نے کہا کہ میرا تعلق جو ہے اس کے ساتھ دوستانہ نہیں ہے, بھائیوں جیسا ہے, کیونکہ وہ بھی کھلوتا ہے اور میں بھی کھلوتا ہوں. کچھ کنورسیشن ہوئی اور بڑی دل کی جو باتیں تھیں وہ گھر کر گئی. اپنی رائے سے کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا. مجھے دیجیے گا اجازت, اللہ نے کے بعد.